अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एहसास बेदार हो, आँखों से आंसू निकल आएंगे। किस पर रोने आए हैं? उस मजलूम पर रोने आए हैं जो यतीमों का सहारा था, जिसकी वजह से बेवाएं जिंदा थी। अज़ादारों, ये चौखटे अमीरुल मोमिनीन है। अमीरुल मोमिनीन 19 रमज़ानुल मुबारक को घर से रुखसत हो रहे हैं। ये ऐसी मजलूमियत है कि हर ज़बान रोई है, ज़मीन रोई है, आसमान रोया है। घर में पली हुई बत्तखों ने अपनी मिनकार से दामन पकड़ लिया। मौला कहाँ जा रहे हैं? ए मेरे आका, मेरे आबो दाना का ख्याल कौन करेगा? अली बैठ गए, दर्स से शफकत फेरा जनाब उम्मे कुलसूम से फरमा, बेटा तेरा बाबा मुतमईन जा रहा है कि आज तक अली की हुकूमत में कोई भूखा नहीं सोया। सुनिए अज़ादारों, किस मजलूम पर मातम करने आए हो? मेरे लाल है, मेरी उम्मे कुलसूम बेटी, अगर आबो दाना का इंतजाम न हो, इन्हें आज़ाद कर देना, ये अपने मुक़द्दर से रिज़्क़ तलाश कर लेंगी। अजीज़ों, आप हुसैनिया में मसाइब सुन चुके हैं, बगोशे आपके सामने, और 10 मिनट के अंदर बात तमाम करेंगे। सुनिए अज़ादारा ने मजलूम करबला, अल्लाह ने मौका दिया है, अमीरुल मोमिनीन की चौखट पर बैठ कर रोने आए हैं। उस चौखट पर रोने आए हैं जिस पर इमाम सैयद सज्जाद ने आके फरमाया, अस्सलामु अलैका या अव्वल मजलूम, ए अव्वल मजलूम आप फसल हो। अल्लाह अकबर। जनाब उम्मे कुलसूम से रुखसत हुए, घर से बाहर निकले मौला अली अजीज़ान गिरामी दौड़ करके अपने भैया हसन के पास आई। हुजरे में पहुंचने के बाद फरमाया, बाबा को हमने आज मामूल के खिलाफ मस्जिद में जल्दी जाते हुए देखा। भैया आज बाबा की बदली हुई कैफियतें हैं। मौला से कहा, इमाम हसन ने अबा संभाला, घर से बाहर आए और दौरान मस्जिद इमाम से मुलाकात की। बाबा इतनी जल्दी घर से क्यों बाहर आए? रात का हिस्सा बाकी है बाबा, बाबा ठहर जाइए। इमाम ने अपने बेटे की पेशानी का बोसा दिया। मेरे लाल, आज ये सन्नाटा देख रहे हो? मुझको मेरे भाई रसूल ने जो खबर दी थी वो यही रात है। बाबा क्या कहना चाहते हैं? कहा, बेटा अभी ये मुझे थोड़ी देर पहले आंख लग गई थी, मैंने ख्वाब में जो मंजर देखा, सुनोगे मेरे लाल? का बाबा फरमाइए। इमाम ने फरमाया कि मैंने देखा कि आसमान से जिब्राइल उतरा है, कोहे अबू कुबैस पर आया, 2 पत्थर उठाया, एक मर्तबा खाने काबा की छत पर पहुंचा, दोनों पत्थर को आपस में टकराया, उसकी गर्द मदीने और मक्के की तमाम घरों में पहुंची। बाबा इसकी ताबीर का बेटा सुनो, अभी जिन जिन घरों में खाक पहुंची है वहां से रोने की आवाज आएगी, यतीम चीख के रोएगा बाबा अली, बेवाएं रोएंगी हाय मेरा कफील। अल्लाह अकबर। हसन पछाड़े खाने लगे, बाबा मैं आपका साथ न छोड़ूंगा। नहीं नहीं मेरे लाल वापस जाओ। कहा, बाबा आपको तन्हा छोड़ दूं? कहा, हाँ मेरे लाल। कहा, बाबा वजह बताइए? कहा, नहीं मेरे लाल, मेरे हक का वास्ता मस्जिद से चले जाओ, तुम दोनों भाई मस्जिद में न ठहरना। इसलिए अली ने मना किया कि अभी थोड़ी देर के बाद जो मंजर होगा कोई बेटा मंजर न देख सकेगा। अजरुकुम अल हुसैन, अजरुकुम अल अली। अजीज़ान गिरामी, आप मुलाज़ा फरमाए बस 2-4 जुमले और ख़त्म दुआ। अमीरुल मोमिनीन ने इमाम हसन से कहा, मेरे लाल मेरे हक़ का वास्ता चले जाओ। अजीज़ान गिरामी, बाप के कहने पर इमाम चलने लगे। मैं कहूँगा, मौला आपने क्यों वापस कर दिया? बेटा सहारा होता है। अजीज़ान गिरामी, शायद मेरा मौला जवाब दे। मैंने इसलिए वापस किया, जब मेरे सर पर ज़रबत लगेगी मेरा बेटा बर्दाश्त न कर सकेगा। मैं कहूँगा, मौला जाने कुर्बान जुमलों पर आपकी मजलूमी बसलाम, लेकिन अपनी जिंदगी में एहतमाम तो कर दिया, हसन को वापस कर दिया। अरे जरा करबला में आइए, ज़ैनब खड़ी है, भैया ज़िबा हो रहा है, मक्तल में हंगामा, ए पिसरे साथ मेरा माजा।
اے پسر ساتھ میرا ماجایا مارا جا رہا ہے۔ بس جو جملے عزیزان گرامی، امیر المومنین علیہ السلام زخمی ہوئے، جیسے ہی زخمی ہوئے جناب جودہ نے سہارا دیا۔ جناب جودہ کہتے ہیں جب مولا کو سہارا دیتا تھا تو کبھی گردن ادھر ڈھلک جاتی تھی، کبھی گردن ادھر چلی جاتی تھی۔ امام حسن سے کہا بیٹا نماز پڑھو۔ میں کہوں گا مولا آپ اتنا نحیف ہو گئے، اتنی دیر میں اتنا کمزور ہو گئے، اتنا خون بہ گیا، لیکن صحابہ نے سہارا دیا۔ ارے کربلائی حسین یہ منظر نہ دیکھنے پائے، جب گھوڑے پہ حسین ڈگمگاتے تھے تو کبھی ادھر جاتے تھے کبھی ادھر، مولا آپ کو سہارا دینے والا موجود تھا، وہاں حسین کا کوئی سہارا نہیں، ہاں سہارا تھا، کوئی نیزہ چبھاتا تھا، کوئی تیر مارتا تھا۔ عزیزان بآخری جملے عزادارو، حسین کا بابا رخصت ہونے کو آ گیا، 20 رمضان آ گئی، وصیتیں تمام ہونے لگی۔ تفصیلی مسائل اندر سنیے گا عزادارو، سنیے گا۔ بآخری فکرے امام حسن کو بلایا، وصیت شروع ہو گئی۔ وصیت کرتے کرتے کہا میرے لال سنو، یہ کنبہ تمہارے حوالے، یہ امامت تمہارے حوالے، یہ بچے تمہارے حوالے۔ اب تک مولا روئے نہیں تھے، ساری وصیتیں کرنے کے بعد ارباب مقاتل نے لکھا، شیخ عباس قمی کہتے ہیں جیسے ہی مولا حسین کی جانب دیکھتے ہیں زاروں قطار رونے لگتے ہیں۔ میرے لال حسین، میرے کلیجے سے لگ جا، حسین کلیجے سے لگ گئے۔ عزادارو امام نے وصیت کی، اے میرے لال حسن میرا جنازہ خود سے اٹھے گا، اے میرے لال حسن جب جانا تو وہاں دیکھنا ایک قبر بنی ہوگی، مٹی ہٹانا، اے میرے لال سنو میرے جنازے پر 7 تکبیریں کرنا، تھوڑی دیر توقف کرنا، 7 اینٹیں تمہیں نظر آئے گی، ان اینٹوں کو لگا دینا۔ بآخری فکر عزادارو امام نے فرمایا میرے لال سنو، اے میرے لال سنو، وہ یاد رکھنا جب اینٹ ہٹاؤ گے تو مجھے قبر میں نہ پاؤ گے۔ کہا بابا کہاں جائیں گے؟ کہا میرے بھائی رسول خدا مجھے لینے آئے ہوں گے۔ عزیزہ اس کے بعد امام نے فرمایا اے میری بیٹی زینب میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ جناب زینب کو قریب بلائے، کہا بابا تھک گئے ہیں آرام کر لیجئے۔ ایک مرتبہ جناب زینب کو پہلو میں بٹھایا، کہا بابا تھک گئے ہیں، اتنی باتیں آپ کر رہے ہیں، اے میرے بابا میری بھی ایک خواہش ہے۔ کہا بیٹا کہا بابا میں بھی تھک گئی ہوں، آپ کے پہلو میں بیٹھ کے ذرا سہارا چاہتی ہوں۔ علی رونے لگے، بیٹا میں تو تھک گیا جا رہا ہوں، اے میری بیٹی زینب تم نہ کہو کہ تم تھک گئی ہو، اگر تم تھک جاؤ گی تو قافلے کی قافلہ سالاری کون کرے گا؟ اے زینب، اے میری بیٹی زینب تمہارا بابا علی جا رہا ہے۔ بیٹا جناب زینب نے فرمایا بابا ایک وعدہ کر لو بابا، جب عالم غربت میں زینب آپ کو پکارے تو میری مدد کو آنا بابا۔ جب یزید کے دربار میں زینب چلی، 400 کرسی نشین دکھائی دی، پکار کے کہا میرے بابا